बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज अंग्रेज़ी तारीख़ 23 मार्च 2024 और 12 रमज़ान 1445 हिजरी में हम आपके साथ आज 12वें रोज़े का जो है वो हो भी गया, आ भी गया, पता भी ना चला। लेकिन आज का दिन क्या खूबसूरत आवाज़ और अंदाज़ से हमारे वक़ार हुसैन और नशीद उनके साथ, उनके तमाम उनका ग्रुप, क्या खूबसूरत कलाम भाई वक़ार, वाह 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 वाह, क्या समा बांधा है, क्या समा बांधा है, क्या समा बांधा है। जियो जियो जियो, दिल खुश कर दिया आज के दिन कि आज हमारी जो मेहमान यहाँ पे मौजूद हैं। सबसे पहले तो आज हमारी जो बहुत ही प्यारी सी हमारी भाभी कहूँगी, मैं तो भाभी ही कहती हूँ, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे प्यारे उमर शरीफ की बेगम यहाँ मौजूद हैं। तज़ीन भाभी कैसी हैं? ज़रीन भाभी कैसी हैं? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्लाह आपको का रमज़ान मुबारक, आपकी सब सारे टीम को रमज़ान मुबारक। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आप आई शेफ़ जलाल किचन की रौनकें जो हैं वो इंशाल्लाह बहाल करेंगे। डॉक्टर साहिबा यहाँ मौजूद हैं, रिजवान घुमन यहाँ मौजूद हैं। आज के दिन 1940 में इस बात का बुनियाद रखी गई थी कि हम सब एक हैं, हम सब एक होंगे, हमें एक पाकिस्तान मिलेगा, हमें एक अपनी ज़मीन मिलेगी, हमें अपना नाम मिलेगा, हमें अपनी पहचान मिलेगी। लेकिन आज की अगर बात करें 2024 में अगर हम बैठे हैं 23 मार्च को, तो क्या हम एक हैं? ये हमें किसी और से नहीं, मुझे आपसे नहीं, हमें ख़ुद से सवाल करने की ज़रूरत है। हमें ख़ुद पता है हमारी कोताहियाँ क्या हैं, हमें ख़ुद पता है हमारी कमियाँ क्या हैं, हमें ख़ुद पता है हमें कहाँ हमें मार्जिन ऑफ एरर है और कहाँ मार्जिन ऑफ एरर बिल्कुल नहीं है, कहाँ हमें अपनी इस्लाह करने की ज़रूरत है, कहाँ हमें एक पाकिस्तानी होने की ज़रूरत है, कहाँ हमें एक पहचान होने की ज़रूरत है। ये हमें ख़ुद पता है। आज के दिन पाकिस्तान डे मनाया गया। आज अलग अलग शहरों में वो लोग जिन्होंने पब्लिक के हवाले से पब्लिक सर्विस एरिया में अपने मुल्क के लिए मुख्तलिफ़ खदमात पेश की, उनको आज के दिन कौमी जो है वो एज़ाज़ से नवाजा गया। हर अलग अलग शहर में आपने देखा, मुख्तलिफ़ न्यूज़ चैनल्स पर आपने आज पे भी देखा होगा कि इस तरह से उनको जो है उनको पजीराई की, उनको अप्रिसिएशन दी गई। और अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह जो हकदार है उसका हक उसको मिलकर रहेगा। हम हकदार थे कि हमारे एंसेस्टर्स को पाकिस्तान मिला, कि लेकिन क्या आज हम हकदार हैं कि हमें एक पाकिस्तान मिले? क्या हम इसका हक रखते हैं कि हमें ये ज़मीन मिले? हमारी ज़मीन ने बेतहाशा बहुत प्यारे, बहुत हसीन लोग, दिल के, रूह के, जिन्होंने सवाब ऐसा कमाया, मुस्कुराहटें ऐसी बिखेरी, हंसियाँ ऐसी लोगों के चेहरों पर कि आज तक उनका नाम, और इंशाल्लाह जब तक हम जिंदा हैं हम तो उमर शरीफ का नाम ना भूल सकते हैं, ना भूलने देंगे। एक ऐसा नाम जिसमें शफीक भाई भी, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ उनसे बहुत बहुत ही प्यारा और बहुत ही पुराना, भाभी इसकी तस्दीक शायद करना चाहें। जब कोई ट्रांसमिशन हो उमर भाई हाजिर। सैलाब आया था जब मैं 2010 में एक और चैनल के साथ थी, उमर भाई रात को सहरी में आए मेरे पास ट्रांसमिशन में, और बीच में कोई बात करते करते रो पड़े अपनी माँ को याद करते करते। उनका दिल ऐसा था बच्चे की तरह, बिल्कुल बच्चे वाला दिल था उनका। मैं तो क्या जानती हूँ, बीवी से ज़्यादा कौन जानता है, लेकिन मैं एज़ अ फ़ैन, एज़ हिज जूनियर, एज़ हिज सिस्टर अगर मैं बात करूँ तो उमर शरीफ पाकिस्तान का वो नाम है जो सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, पूरी दुनिया में उस नाम को आज तक याद किया जाता है। वो लोग जहाँ जहाँ उर्दू समझी जाती है, वो लोग जहाँ जहाँ उर्दू पसंद करते हैं, वो लोग आज तक उमर भाई के प्लेज़ हों, स्टेज प्लेज़ हों, शोज़ हों, कुछ भी हो, वो ज़रूर देखते हैं। ऐसा ही है ना, दिल से बोला है भाभी। बिल्कुल बिल्कुल। मुझे पता है आपके लिए बहुत इमोशनल मोमेंट है कि मैं आपके साथी, आपके शैडो, आपका साया, आपकी मोहब्बत, आपका इश्क मैंने आप देखा है, मैंने आपकी आंखों से झलकता हुआ इश्क देखा है आपका उनके लिए, कि आपके अल्फाज मैंने सुने हैं कि मेरी ज़िंदगी में सुबह भी उमर से तो शाम भी उमर से। बिल्कुल। और आज चूँकि आज टीवी पे बैठी हूँ तो मुझे याद है कि आज टीवी पे फर्स्ट रमज़ान ट्रांसमिशन जो थी वो स्टार्ट ही उमर ने की थी। अल्लाह अल्लाह। हाँ, और मुझे याद है जब उमर को रमज़ान ट्रांसमिशन के लिए बोला गया, किसी और चैनल ने बोला, और जब उमर ने वहाँ शुरू की तो उमर कह रहे थे कि मैं रमज़ान ट्रांसमिशन क्यों करूँ, क्योंकि मैं कॉमेडी करता हूँ, मेरा लोग दूसरा रूप देखा है, पता नहीं मुझे इसमें एक्सेप्ट करेंगे नहीं। तो मैं, उमर ने मना कर दिया था, तो मैं थी और मैंने उनको कहा
آپ کو کرنی چاہیے. اے جانو کتنی پیاری تصویر ہے. اس لیے کرنی چاہیے کیونکہ آپ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بول رہے ہوتے ہیں مگر وہ ویسے نہیں ہیں. مگر عمر شریف وہ تھے. اگر میں نے کہا آپ اگر اسلام کی بات یا رمضان کی بات یا آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں گے تو آپ میں وہ ہے. 10 سال کی عمر میں انہوں نے پہلا اعتکاف کیا. بالکل ایسا ہی ہے. ان کو نبی نماز پاک کبھی نہیں چھوڑی اگر میں غلط نہیں 5 وقت کی نماز تو ہم سبھی پڑھتے ہیں اور فرض ہے وہ فرض تو ہے. چلو اس کا تو کوئی وہ نہیں ہے. وہ اشراق, چاشت, تہجد, نماز ابابیل, اللہ وہ نماز اور صلاۃ و تسبیح تو وہ مطلب صلاۃ و تسبیح ہم سب نے ان سے ہی پڑھنا سیکھی ہے. اللہ مطلب وہ تھیٹر بھی کر رہے ہوتے تھے تو جیسے اذان کا ٹائم ہوتا تھا اور عمر شریف اگر تھیٹر سے گیا تو پبلک کو بھی پتہ ہوتا تھا کہ وہ نماز پڑھنے گیا. اور کوئی شو شروع ہونے سے پہلے کچھ بھی وہ ڈرامہ کریں, شو کریں, تھیٹر پہ کریں, ٹی وی پہ کریں, نیاز وہ پہلے کرتے تھے. اور وہ جو عمر شریف کی ایک دعا ہوتی تھی نا وہ آج ٹی وی کے کافی لوگوں نے سنی ہوئی بھی ہوگی کیونکہ یہاں پہ وہ کافی کرتے رہیں. ان کی جو دعا تھی نا وہ مطلب جب فرسٹ ٹائم عمر نے دعا مانگی ہم تو جلدی سے دعا مانگے ختم. عمر کی تو دعا اور عمر کو جس طرح سے نام یاد تھے مطلب جو وہ حضرت آدم علیہ السلام سے جب شروع کرتے تھے اور جب نبیوں کے نام اور جب ان کی ازدواج کے نام اور پھر تمام صحابہ کے نام. میں کہہ رہی تھی اتنے نام میں نے کبھی کسی سے نہیں سنے اور جس طرح وہ روانگی سے بولتے تھے. اللہ کیا بات کر رہی ہیں بھائی. ہاں ان کی دعا اور پھر وہ جو آخر میں نعرہ حیدری لگتے اور وہ جو شو شروع ہوتا مطلب عمر تو مطلب مولا علی کی بھی زیارت تھی انہیں, امام حسین علیہ السلام کی بھی زیارت تھی. ماشاءاللہ وہ ان پہ بہت کرم تھا اور وہ کوئی شک نہیں. مجھے آخری وقت میں نظر آیا جب میں نے پبلک کو دیکھا, جب میں نے دنیا کو دیکھا. آپ یقین جانے رستے بند کرنے پڑے لوگوں کو روکنے کے لیے کہ اتنی جگہ نہیں تھی عمر شریف پارک میں جب عمر کے آخری ٹائم پہ. مطلب میں جب لے کے آئی ہوں مجھے تھا کہ یہ سب ختم ہو چکا ہے لیکن جب میں نے دیکھا اتنی دنیا جمع ہے. اور آپ یقین جانے ایسے ایسے لوگ 100 روپے, 50 روپے, 200 روپے لا کے وسیم بدامی بھائی کے بھی ہاتھ میں رکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے زیادہ نہیں ہے مگر اس کے تھوڑے سے ہم جا نہیں سکتے, راستے بند ہیں, پھول لے کے وہاں پہ ڈال دیجیے گا. اتنا وہ جو کرم تھا نا. اور وہ عمر شریف کے ایک الفاظ تھے آپ کو میں بتاؤں, جب بھی عمر کا ڈرامہ ہٹ ہوتا سب تعریف کرتے تھے تو عمر کا ایک جملہ ہوتا تھا کہ مزہ تو جب ہے جب وہاں جاؤں وہاں بھی کلیپ ہو کہ کیا عمر شریف آئیں. تو میں اس ٹائم سوچ رہی تھی کہ واقعی یہ ہوئی وہاں عمر جب گئے ہیں وہاں ہوئی کلیپ ہوئی ہوگی کہ وہ مطلب آرٹسٹ تو وہ اس کا تو کوئی کہہ نہیں سکتا کہ وہ کیسے تھے مگر وہ انسان بھی بہت اچھے تھے. غصے والے بہت تھے, بدتمیز بھی بہت تھے ان کے ساتھ تو بیٹھتے ہوئے بھی ہاں کچھ ایسا نہیں تھا کہ آپ دل میں رکھنے والے نہیں تھے, جب جو آتا تھا وہ ریاکٹ کر دیتے تھے. ہاں نہیں ان کے ساتھ بیٹھنا اتنا آسان نہیں تھا. وہ کس ٹائم کس کو کیا بول دیں کچھ نہیں پتا. مگر اگر آپ کو ضرورت ہے تو اگر سب سے پہلے کوئی آدمی کھڑا ہے وہ عمر شریف ہی ہے, چاہے وہ آرٹسٹ ہوں چاہے عام پبلک ہو. میں نے کبھی لوگوں کو خاص کر اگر کسی کی بیٹی کا شادی کا مسئلہ ہے یا کچھ بھی دل بیٹیوں سے تو اتنی محبت جیسا دل. عمر بھائی کی بات ہو رہی ہے, آپ کی بات بیچ میں روکتے ہوئے معذرت کے ساتھ. یہاں پر وہ ذکر ہو رہا ہے جو پاکستان کی شان آن تھا, ہے اور ہمیشہ رہے گا, شہنشاہ کامیڈی کے. اور دل جیسے کہ بتا رہی ہیں بھابھی, بالکل چوز ایسا دل. کوئی رو رہا ہو آنکھوں میں آنسو, کسی کے دیکھ کر فوراً آنسو آ جاتے تھے. شاید نہیں یقیناً ایک صاف دل کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ جب وہ کسی کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو اس کا دل بھلے اس کے آنکھوں میں نہ آئے لیکن اس کا دل ضرور گواہی دیتا ہے. سرف ایکسل پریزنٹس برہان رحمت پاورڈ بائی ڈالڈا آلپرز اور لائف بوائے کرشی کے ساتھ ڈاکٹر مراحل, شیف جلال, ہماری پوری ٹیم آج ہمارے پاکستان کے فخر کو 23 مارچ عمر شریف کی بیگم زرین عمر کے ساتھ منا رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہے گا. ویل بی رائٹ بیک.
یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. بخدا لا الہ الا اللہ, ورنہ کرنے والوں نے تو بہت کچھ کرنے کی کوشش کی, لیکن یہ سرکار کا کرم ہے, ان کی رحمتیں, برکتیں, دعائیں ساتھ ہیں کہ بار بار اپنے در کی جو ہے وہ حاضری بھی نصیب کرتے ہیں. اور الحمدللہ بڑا عزت, بڑا پردہ رکھا ہوا ہے. بڑا کرم ہے میرے رب کا, بڑا کرم ہے. سرف ایکسل پریزنٹس بران رحمت پاورڈ بائی ڈالڈا آل پرز لائف بوائے اور کرشی. میں ہمایہ خان آپ کی میزبان. یہاں ہماری پوری فیملی, آج ہماری بھابھی عمر بھائی کی بیگم زرین عمر ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ان سے عمر بھائی کی بات بھی کریں گے, کیونکہ یہ بات اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمر بھائی تھے, ہیں اور ہمیشہ رہیں گے فخر پاکستان. اور آج 23 مارچ کا دن ہے. آج آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم سب نے آج یا تو وائٹ, گرین یا دونوں کلرز جو ہیں وہ ہم ملبوس ہیں اپنے ملک کی اس سیلیبریشن کے ساتھ, اس فخر کے ساتھ, اس خوشی کے ساتھ, اس شکر کے ساتھ کہ رب تعالیٰ تو نے اپنا ملک ہمیں دیا. کوئی زمین ایسی ہے جس کو ہم اپنا کہہ سکتے ہیں؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر. فلسطین کے لوگ, بچے, مائیں, بہنیں, بیٹے, تمام لوگ, ان کے بارے میں سوچ کے دل دہل جاتا ہے کہ آج وہ زمین ان کے پاس جو ان کی تھی وہ ان کی نہیں رہی. اللہ کا بہت کرم اور شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک میں بھلے مہنگائی ہے, بے شک مشکلات ہیں, لیکن پھر بھی اپنا ملک ہزار مشکلات سے دور ہے اور بچا ہوا ہے. کیا بات ہے, الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. بھابھی آپ جانے سے پہلے وقفے پہ بات کر رہی تھیں کہ بیٹیوں کے معاملے میں بہت چھوٹا دل تھا. آج پروگرام میں آگے جا کے ہم بیٹیوں کے حوالے سے ہی بات کریں گے. ہم آج کی انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر صاحبہ اور جلال کو آپ سب لوگ شامل ہوئیے گا ڈسکشن میں. بیٹیاں, عمر بھائی کسی کی بھی بیٹی کا سنتے تھے رو پڑتے تھے. ایک دفعہ رمضان ٹرانسمیشن میں سحری میں میرے ساتھ تھے, تو کوئی بچی گم گئی تھی, اور وہ سیلاب میں بہتی بہتی کہیں پتہ نہیں کون سے پنجاب کے ایریے میں وہ نکل گئی تھی. آپ کو پتا ہوگا 10-11 میں بہت برا سیلاب کا آیا تھا. عمر بھائی میری ٹرانسمیشن میں آئے تھے. وہ بچی جن کو ملی انہوں نے ہمیں لائیو فون کر دیا. عمر بھائی کو میں نے دیکھا اپنے سامنے کہ ہل گئے تھے وہ, کہ شکر ہے بچی مل گئی. وہ واقعی اگر کسی کی بیٹی, اگر کسی نے آ کے یہ بول دیا نا کہ میری بیٹی کا یہ مسئلہ ہے, تو بس پھر دوسری بات عمر نے. اور میں عمر پہ جو پبلک کا ایک وہ تھا نا حق, وہ ایسے نہیں آ کے میں نے کبھی دیکھا کہ پلیز آپ کیا ہماری ہیلپ کر دیں گے, ایسے نہیں بات کرتے تھے. میں نے یہ دیکھا ہے کہ جیسے ہم ایک آفس میں, ہم اپنے آفس میں بیٹھے ہوئے تھے, ہمارے پروڈکشن ہاؤس تھا, تو ہم وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہمارے گارڈ نے آ کے بتایا کہ باہر ایک عورت آئی ہے, اسے ملنا ہے. تو ہم نے کہا کہ اس کو بولو کہ نہیں ہے, مگر وہ جا ہی نہیں رہی. 1 گھنٹہ ہو گیا, 2 گھنٹے ہو گئے, نہیں وہ نہیں جا رہی. وہ کہہ رہی جی عمر شریف سے مل رہی ہیں, عمر شریف سے مل رہی ہیں. اچھا بھائی, پھر تنگ آ کے کہ بھائی چلو بلا ہی لو. اب جب وہ آئی ہے تو اس نے کہا کہ جی میری بیٹی کی کل شادی ہے اور سب انتظام ہو چکا ہے, مگر کھانے وغیرہ کا کچھ نہیں ہو سکا ہے. تو یہ اس نے, اس کے ہاتھ میں پرچی تھی, بل نہیں, اس کے گھر کا ایڈریس, ایسے ہی مٹھی اس نے بند کی ہوئی تھی. بوڑھی سی عورت تھی, اس نے یہ لا کے دی, یہ رکھو. عمر شریف کو یہ دیا کہ یہ رکھو, اور کل اس ایڈریس پہ 500 لوگوں کا کھانا پہنچ جانا چاہیے. اور یہ کہہ کے وہ چلی گئی. اللہ, یہ آپ نے خود دیکھے اپنی آنکھوں سے؟ ہم سب تو یوں دیکھ رہے ہیں کہ یہ مطلب یہ کیا ہے. اللہ, اس نے دیا اور اس نے کہا کل میری بیٹی کی شادی ہے, کھانا نہیں ہے, یہ کل اس ایڈریس پہ کھانا پہنچ جانا چاہیے. وہ چلی گئی. اب ہم سب ایسے دیکھ رہے ہیں کہ وہ آئی, 4 گھنٹے وہ باہر بیٹھی رہی ہے, اور وہ اندر آئی ہے, 2 منٹ سے زیادہ نہیں رکی ہے, دے کے چلی گئی. اب خیر عمر شریف صاحب, اب ہم عمر کو دیکھ رہے ہیں, ہم نے کہا پتہ نہیں کون ہے کیا ہے, ہم تو انٹرسٹڈ نہیں. عمر شریف صاحب نے فوراً اپنے پکوان والے کو فون کیا کہ جی صبح ہی وہاں پہنچ جاؤ, اور صرف کھانا نہیں, ٹینٹ وینٹ اور کوئی مطلب کیا جو شادی میں کھانا ہوتا ہے سب ہونا چاہیے, 500 لوگوں کا انتظام ہونا چاہیے. سب جاؤ صبح ہی جا کے, اور وہاں کھڑے رہنا, خود اپنے ہاتھوں سے لوگوں کو کھانا کھلانا. اللہ اکبر, اللہ. تو وہ اس طرح سے تھا. ایک بار اسی طرح آڈیو کیسٹ بھی عمر کرتے تھے. آپ آڈیو کیسٹ سے ہی مشہور ہوئے تھے. ہم تو رٹی ہوئی ہمیں بکرا قسطوں پہ, ہم تو بھائی جان رٹی ہوئی ہمیں بکرا قسطوں پہ. کیا بات کرنی, کبھی بھی ٹیسٹ لے لیجیے گا, کبھی بھی ٹیسٹ لے لیجیے گا. ہم تو فین بھی ہیں اور جونیئرز بھی, شاگرد ہیں جی ان کے. تو بس یہ کہ اسی طرح آڈیو کیسٹ کر رہے ہیں, ایک دن گئے کینسل ہو گئی, دوسرے دن گئے کینسل ہو گئی.
अब वो ड्रामे से जाते थे, टाइम कम होता था तो फ़ौरन वापस आ जाते थे. खैर कैंसिल हो गई. 3-4 दिन बाद वो रिकॉर्डिंग हुई और रिकॉर्डिंग करके बाहर निकले, पेमेंट्स इधर मिली है. बाहर खड़े हुए थे, एक औरत परेशान खड़ी हुई कि यही मेरी बेटी की शादी है और घर में चोरी हो गई और अब वो क्या करें. अब देखा जाए तो मैं सुनो तो यकीन ना करूं और हम नहीं भी करते. आपको पता है, सही बात है. वही पेमेंट जो उन्होंने गिनी भी नहीं है, वही लिफाफा उन्होंने अपने असिस्टेंट को दिया, इनके साथ जाओ, इनको सारा जो चीज़ें दिलानी है अभी सारी शॉप बंद होने से पहले दिला के इनके घर पे सारी चीज़ें उस औरत के साथ भेज दिया. और वो बहुत अरसे बाद हमें वो दुबई में उसकी बेटी मिली और उसका दामाद उन्होंने आके वो पैरों पे ऐसे वो हो गए. तो उमर वो हो गए, कहेंगे क्या हुआ, तो कहेंगे आपकी वजह से आज मेरी शादी हुई और आपकी वजह से आज मैं दुबई में हूँ. अल्लाह. ऐसे ऐसे लोग मिलते थे. इसी तरह थिएटर पे एक आर्टिस्ट थे, उन्होंने जैसे होता है ना शादी कर लेते हैं और फिर बाद में बाहर का चांस लगा, ड्रामा हिट हो चुका था बकरा किस्तों में से, उसमें से कोई एक लड़का था वो बाहर चला गया, सेटल हो गया, बीवी को भूल गया. अब बेटी छोटी वो तो पापा ढूंढती फिर रही है. अल्लाह अल्लाह. उमर शरीफ ने कहा कि भाई मैं हूँ तुम्हारा पापा. और नेवी के किसी ऑफिसर से उसकी शादी हुई. जब मैं नेवी का हम एक प्रोग्राम करने गए, वो आई पापा, मैं यूँ हैरान कि कौन पापा है. तो वो उसको उन्होंने उस दिन बेटी बनाया था और वो शो पे जाने से पहले उसको पहले खिलौने दिलाना, फिर आइसक्रीम खिला के फिर वो अपने शो पे जाया करते थे. भाभी उमर भाई उस वक्त डैलस में थे और जब उनकी बेटी की खबर आई और सर्कल जो मेरा है उधर नीलूफर आंटी ये सब लोग वजाहत वगैरह सब टूट गए थे. 2016 में ही जब उनको पता चला था कि वो डायलिसिस पे चली गई है, वो तभी टूट गए थे. उफ. 16 वो जो 17 उनका स्टार्ट हुआ था ना, जब 2017 स्टार्ट हुआ था, तो मुझे उन्होंने जब एक बात बोली ना कि ज़रीना मुझसे कॉमेडी नहीं हो सकेगी. मैंने कहा सो के आप नहीं करें, आप नहीं करें. और आप यकीन जाने मैंने उनका ज़ाहिर है वो हर लम्हा पुरजोश उनका वो उसी से हिट हुआ वो शो. कहते हैं ना कि उस टाइम 11 बजे के स्लॉट में इतनी हाईएस्ट रेटिंग कभी नहीं आई थी. बिल्कुल सही बात है. तो वो शो छोड़ना, फिर दूसरा शो एक और किसी चैनल पे चल रहा था, उसमें मैं भी उनके साथ थी, तो वो मैंने सब शोज़ मना किया. और अच्छा चूँकि ज़ाहिर पूरे साल के एग्रीमेंट हुए होते थे, कोई अमेरिका कोई ऑस्ट्रेलिया के शो, और ज़ाहिर है वो सब मैंने कहा आपका नहीं, आपने करना आप नहीं करें, क्योंकि ज़ाहिर है वो हिरा के लिए इतने, जब उनकी बेटी डायलिसिस पे जाती, अब वो कभी उसके साथ डायलिसिस पे नहीं जाते थे, वो उसे देख नहीं सकते हो. तब मैं अंडरस्टैंड कर सकती हूँ. जो उसका टाइम होता था ना डायलिसिस होने का, उस टाइम वो नमाज के रूम में वो ऐसे बच्चों की तरह बैठ के नमाज पढ़ के वो जो दुआ मांग रहे होते थे ना अपनी बेटी के लिए, मतलब अगर वो जोहर के टाइम शुरू करते थे, मगरिब के टाइम मैं नमाज के रूम से ज़बरदस्ती कि भाई अब आ जाए, वो हो गया उसका डायलिसिस, वो ठीक है. और फिर मतलब उन्होंने उसकी सारी दोस्तों को बुलाया हुआ होता था कि वहाँ पे रेस्टोरेंट में सब बुकिंग वगैरह कराई होती थी कि वो डायलिसिस करा के जाए तो बस वो खुश रहे उस टाइम. तो वो उसकी डायलिसिस पे जाने से, उसकी किडनी के ये प्रॉब्लम होने से, किडनी फेल होने की वजह से वो उस टाइम वो टूट चुके थे. उमर भाई की आंखों में हमने मैं बखुदा देख रही हूँ, मेरी वालदा अली ने, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, जो एक अंदर से इंसान की एक होते हैं ना एक शाइन. उमर भाई के अब कभी आप लोगों की मुलाकात हुई हो, आई एम श्योर हुई होगी. उमर भाई की ना आंखों में शरारत होती ना, वो ऑब्जर्व करके अगले बंदे का ना वो उसका वहीं पर, और कभी किसी ने कोई माइंड भी नहीं करता था. हाँ. और मुझे बड़ा एक उनकी तरफ से एजाज़ हासिल था. उन्होंने कहा अच्छा सेंस ऑफ ह्यूमर रखती हो. मुझे कहते थे सेंस ऑफ ह्यूमर रखती हो, अच्छा लगता है ऐसे लोगों से मिलकर. और इंतहाई अल्लाह पाक आपको जवाए रहमत में आला मकाम अता फरमाए. ये इंसान की ज़िंदगी में ही अगर हम उसको अप्रिशिएट करना शुरू कर दें ना, बस उसकी ज़िंदगी बढ़ जाती है. सर्फ एक्सेल प्रेजेंट्स बराने रहमत, पावर्ड बाय डालडा ऑल पर्स. लाइफ बॉय करशी. रहिएगा हमारे साथ इस वक्फे के बाद.